आपके अपने चैनल आल पी के मनी में आपको खुश आमदीद। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एमरजेंसी लोन के बारे में। यानी आपको एकदम से कोई एमरजेंसी ज़रूरत पड़ गई, खुदा ना खास्ता आपको सडन लॉस हो गया आपके कारोबार के अंदर, या खुदा ना खास्ता कोई अनफॉर्चुनेट इवेंट आपके साथ हुआ हो, खुदा ना खास्ता जलजले से, सैलाब से आपका घर कारोबार तबाह हो चुका हो, या खुदा ना खास्ता आपके हाथ चोरी हुई है। किसी भी इमरजेंसी ज़रूरत की सूरत में आप यहां से 10,000 से लेके 50,000 तक का इमरजेंसी लोन बगैर किसी सूद के यहां से ले सकते हैं। और मुद्दत होगी जी 10 महीने से लेके 24 महीने तक, यानी कि 2 साल के अंदर अंदर आपने वापस करना है। 0% सूद होगा, कोई प्रॉफिट आपसे नहीं लिया जाएगा। सिर्फ और सिर्फ 200 रुपये एप्लीकेशन फीस आपसे ली जाएगी और लोन अप्रूवल होने के वक्त भी किसी किस्म का कोई चार्जेस आपसे नहीं लिए जाएंगे। तो इमरजेंसी लोन आपने यहाँ से अखूवत फाउंडेशन से किस तरह से लेना है, सारा तरीक़ेकार आपको बताऊंगा। वीडियो को स्किप किए बगैर देखिएगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अखूवत फाउंडेशन की, पाकिस्तान की सबसे बड़ी फाउंडेशन 2001 में जो बनी थी। इस वक्त पाकिस्तान के 400 से ज़्यादा शहरों के अंदर इसके 800 से ज़्यादा दफातर हैं। पाकिस्तान के हर सूबे के अंदर, हर ज़िले के अंदर, हर गांव, हर कस्बे के अंदर अखूवत फाउंडेशन के दफातर मौजूद हैं जहां से आप लोन ले सकते हैं। और 6.3 मिलियन लोगों को ये लोन प्रोवाइड कर चुके हैं और लोन की मद में अब तक 239 बिलियन रुपीस ये फाउंडेशन पे कर चुकी है लोगों को। और यहाँ पे इनके और प्रोजेक्ट्स भी आप देख सकते हैं। आप हेल्थ के लिए, आप हेपेटाइटिस के इलाज के लिए, शुगर के इलाज के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप बच्चों के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। आप शादी के अखराजात के लिए, घर के सामान के लिए, शादी के सामान के लिए यहाँ से लोन ले सकते हैं। कॉलेजेस के लिए, स्कूल के लिए लोन ले सकते हैं। और ख्वाजा सराओं के लिए भी यहाँ पे लोन का ऑप्शन मौजूद है। ये बाकी जो इनके लोन के प्रोजेक्ट्स हैं हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन आज की वीडियो में हम स्पेशली इमरजेंसी लोन के बारे में बात करेंगे जो किसी भी इमरजेंसी ज़रूरत पे आपने अखूवत फाउंडेशन से लेना है, वो किस तरह से आप उसके लिए अप्लाई करेंगे। ये इनका प्रोग्राम है जी अखूवत इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस, जिसके तहत ये आपको मुख्तलिफ किस्म के लोन्स प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका कंप्लीट एड्रेस, मोबाइल फ़ोन नंबर, जीमेल एड्रेस, सारा कुछ यहाँ पे मौजूद है। आप चाहें तो खुद से वेरिफिकेशन कर सकते हैं, खुद से तमाम इंफॉर्मेशन आप लोन से मुतल्लिक इनसे ले सकते हैं। अब थोड़ा सा डाटा भी मैं आपको अखूवत फाउंडेशन का लोन का दिखा देता हूं कि अब तक इन्होंने 34,62,000 फैमिलीज़ को लोन दिया है। इसके अलावा जो मेल्स हैं जिनको लोन दिया है, तकरीबन 36 लाख मेल्स को लोन दिया है और तकरीबन 27,78,000 फीमेल्स को यहाँ से लोन मिला है। अब यहाँ पे जो इस पहले स्टेप के अंदर आपने बताना है लोन की टाइप, प्रोग्राम इंट्रोडक्शन, यानी कि आप कौन सा लोन लेना चाहते हैं। आप बताएंगे जी कि आप इमरजेंसी लोन लेना चाहते हैं, आपको फलां इमरजेंसी ज़रूरत आ पड़ी है जिसकी वजह से आप इमरजेंसी लोन लेना चाहते हैं। इसके लिए आपको फिजिकली इनकी ब्रांच में जाना पड़ेगा और हर कस्बे में, हर शहर में आपके नज़दीक ही ब्रांच इनकी मौजूद है। कैसे आपने ढूंढनी है वो भी आगे चलकर मैं आपको बता देता हूँ। दूसरे स्टेप के अंदर आपने वहाँ पे जाना है जी, एप्लीकेशन वहाँ पे आपने सबमिट करवानी है। जो फॉर्म वो आपको देंगे खुद ही वो आपको फिल भी कर देंगे, आप उन्हें बताएंगे तो वो आप वहाँ पे जमा करवा देंगे। और तीसरे और चौथे स्टेप के अंदर इस ब्रांच का जो स्टाफ है वो आपका सोशल और आपका जो बिजनेस स्टेटस है वो वहाँ पे देखेगा। आपके आसपास जो लोग रहते हैं उनसे पूछ-गछ की जाएगी, आपकी जो कम्युनिटी है उससे आपकी थोड़ी बहुत वेरिफिकेशन की जाएगी। और 5वें स्टेप के अंदर जो सीनियर स्टाफ है वो आपकी एप्लीकेशन को इवेल्युएट करेगा। और छठे स्टेप में जी, अगर आप इंडिविजुअल लोन अप्लाई कर रहे हैं, यानी आप अकेले ही गए हैं लोन अप्लाई करने के लिए, आपको वहां पे 2 गारंटर प्रोवाइड करने होंगे जो कि आपके फैमिली मेंबर नहीं होने चाहिए। और 7वें स्टेप के अंदर जो लोन अप्रूवल कमेटी है वो आपकी एप्लीकेशन को जज करेगी और आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। फिर आपको मस्जिद में बिठा के आपको लोन के पैसे आपके हैंड ओवर किए जाएंगे और आप अखूवत के इस मुकामी दफ्तर के अंदर जो रकम है वो वापस वहाँ पर जमा करवाएंगे। और ये भी ये कहते हैं कि हम फिर मॉनिटर भी करते हैं, देखते भी हैं कि आपने जिस मकसद के लिए, जिस पर्पज़ के लिए लोन लिया है आप उस पर लगा भी रहे हैं या नहीं।
اب جی آپ نے یہاں پہ لون کے لیے اپلائی کرنا ہے تو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے، یعنی کون کون سے افراد یہاں سے لون لے سکتے ہیں، کن کن چیزوں کی یہاں پہ آپ کو ضرورت ہوگی، آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں۔ تو ایک تو جو ان کا جنرل کرائٹیریا ہے وہ سارے لون کی پروڈکٹس کے لیے تقریباً سیم ہی ہے، کچھ چیزیں ہیں، ایک دو چیزیں ایڈیشنل یہ ہر لون کے ساتھ مانگتے ہیں جو مختلف ٹائپس کے لون ہیں، لیکن جنرل کرائٹیریا آلموسٹ سیم ہی ہے۔ تو ان میں پہلی چیز جی آپ کا شناختی کارڈ ہونا چاہیے پاکستانی، ویلڈ شناختی کارڈ ہونا چاہیے، اور دوسری جو چیز ہے کہ آپ اس وقت اس قابل ہوں کہ آپ ایک بزنس چلا سکیں، آپ کی ایج 18 سال سے لے کے 62 سال کے بیچ میں ہونی چاہیے، اور آپ کو اکانومیکلی ایکٹیو ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کا کسی قسم کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے، کسی قسم کی کوئی FIR، کوئی کچہری کے اندر، تھانے کے اندر کوئی آپ کے اوپر مقدمہ کیس نہ چل رہا ہو، ورنہ آپ یہاں سے لون نہیں لے سکتے۔ آپ کا جو گھر ہے وہ جو اخوت فاؤنڈیشن کا مقامی دفتر ہے اس کے 2 سے 2.5 کلومیٹر کے اس کے آس پاس اس کی رینج کے اندر ہونا چاہیے، تبھی آپ یہاں سے لون لے سکیں گے۔ آپ یہاں پہ گروپ لینڈنگ بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ 3 سے 6 لوگوں کا آپ گروپ بنا سکتے ہیں۔ جو گروپ ممبرز ہیں وہ آپ کے فیملی ممبرز نہیں ہونے چاہیے، پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی گارنٹر آپ کو نہیں دینا پڑے گا، آپ خود ہی ایک دوسرے کے گارنٹر بن سکتے ہیں۔ دوسرا آپ انڈیویجول لینڈنگ بھی یہاں سے کر سکتے ہیں، یعنی آپ اکیلے جا کے بھی لون لے سکتے ہیں، لیکن ایسی صورت میں آپ کو 2 گارنٹر دینے ہوں گے جو کہ آپ کے فیملی ممبرز نہیں ہونے چاہیے۔ اب ایپلیکیشن آپ نے یہاں پہ سبمٹ کروا دینی ہے، فارم جمع کروا دینا ہے، اور ساتھ میں جب آپ اس کے دفتر میں جائیں گے اخوت فاؤنڈیشن کے تو کچھ چیزیں، 1-2 چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے، ڈاکومنٹس یعنی کہ دستاویزات کون کون سی چاہیے ہوتی ہیں، کچھ خاص نہیں ہیں، سمپل سی چیزیں ہیں۔ ایک تو آپ کو آپ کا جو CNIC ہے شناختی کارڈ اس کی کاپی، اور جو گارنٹر ہیں ان کے شناختی کارڈ کی کاپی دینی ہے، ساتھ میں آپ کے گھر کا بجلی کا گیس کا بل، یوٹیلیٹی بل، اس کی کاپی آپ نے دینی ہے، اور اپنی ایک تازہ ترین فوٹو آپ نے وہاں پہ ساتھ میں دینی ہوگی۔ اور بعض لون کی کیٹیگریز ایسی ہیں کہ آپ سے نکاح نامہ وغیرہ بھی طلب کیا جا سکتا ہے، تو وہ بھی آپ وہاں پہ پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ جی یہ سمری تھی کہ لون آپ نے کیسے یہاں پہ اپلائی کرنا ہے، پروسیس کیا ہے لون اپلائی کرنے کا۔ اب لون اپلائی کرنے کے لیے آپ کو اپنی قریبی اخوت فاؤنڈیشن کی برانچ کا پتہ ہونا ضروری ہے۔ یہاں پہ مکمل ڈیٹیل ہے جی کہ برانچ کا نام کیا ہے، ایڈریس کیا ہے، صوبہ کون سا ہے، شہر کون سا ہے، ڈسٹرکٹ کون سا ہے، اور وہاں پہ موجود ایریا مینیجر اس کا نام کیا ہے، اس کا موبائل فون نمبر کیا ہے، تاکہ آپ اس کے موبائل فون نمبر کے اوپر کال کر کے اس سے تمام انفارمیشن لے سکیں۔ آپ یہاں پہ سرچ کا آپشن بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ یہاں پہ اپنا سٹی کا نام لکھیں، فرض کریں میں ملتان لکھتا ہوں، تب یہ مجھے صرف ملتان سے ہی ریلیٹڈ یہاں پہ سرچز دکھائے گا۔ اس لسٹ کا لنک بھی میں آپ کو نیچے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گا، آپ وہاں سے اس لسٹ کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ ان کی ایپ بھی موجود ہے گوگل پلے سٹور کے اوپر، آپ اپنے اینڈرائیڈ کے اوپر ان کی ایپ کو بھی ڈاؤن لوڈ کر کے یہ تمام انفارمیشن وہاں سے بھی لے سکتے ہیں۔ اور ایک اور طریقہ اپنی نزدیکی اخوت فاؤنڈیشن کی برانچ کو ڈھونڈنے کا یہ ہے کہ آپ اپنے ڈیوائس کی یعنی کہ اپنے اینڈرائیڈ فون کی یا اپنے لیپ ٹاپ کی لوکیشن کو آن کریں، اور وہاں پہ آپ نے اپنا براؤزر کھولنا ہے، براؤزر کے اندر آپ نے لکھنا ہے اخوت لون آفس نیئر می، اور ساتھ میں آپ نے اپنے شہر کا نام اور اپنے قصبے کا نام لکھ دینا ہے۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ کسی بھی ایمرجنسی ضرورت کی صورت میں کسی سے سود پہ قرض لینے کی بجائے یہاں سے ایمرجنسی لون 10,000 سے لے کے 50,000 تک کا لے سکتے ہیں اور اپنی ضرورت کو پورا کر سکتے ہیں، اور پھر 2 سال کے اندر اندر آپ سود کے بغیر رقم کو واپس کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو میں ملتے ہیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ حافظ۔